हुमा कुरैशी। केस नंबर 1 और 2। आजा हमारा यार, मुझे पता था ये रेस तू ही जीतेगा। वो इस वक्त रेस ट्रैक पर मौजूद थे, जबकि मुजम्मिल मुस्कुराता हुआ रेस लगाकर लौटा था। तभी उसके दोस्त ने गले में बाहें डालकर पुरजोश लहजे में सराहा था। हाँ हाँ, शारिक की शक्ल देख यार। उसने दूर खड़े शारिक की जानिब इशारा किया था, जो रेस हारने के बाद गुस्से से पागल हो रहा था, क्योंकि वो सिर्फ रेस नहीं हारा था, बल्कि अपनी फेवरेट कार भी हार गया था। अबे छोड़, तू ये बता कि हमें ट्रीट क्या दे रहा है, आतिफ ने मजीद कहा। तू बता कहाँ चलें, आज जो तू बोलेगा हम बस वही करेंगे। मुजम्मिल अपनी ही खुशी सेलिब्रेट करने में लगा था, जब भी किसी ने उसे गिरबान से पकड़कर उसका रुख अपनी जानिब किया था। ये क्या बदतमीजी है। शारिक ने मुजम्मिल का गिरबान पकड़कर इस कदर शिद्दत से मुक्का बनाकर चेहरे पर चढ़ा था कि उसके 14 तबक रोशन हो गए थे। तू क्या समझता है कि मैं ये रेस हार कर अपनी फेवरेट गाड़ी तुझे दे दूंगा। उसने शिद्दत से सुर्ख पड़ती आंखों से घूर कर देखा था, जबकि मुजम्मिल के दोस्त एकदम बीच में आए थे। शारिक, अब तू बेईमानी नहीं कर सकता। ये वादा था कि ये रेस जीतने के बाद अपनी गाड़ी फातेह को देनी पड़ेगी। ट्रैक का कता था बीच में आया था। तू चुप कर जा, मैं बहुत खुश हो रहा है, बहुत खुश हो रहा है ये। अभी मैं कहता हूँ, आ एक एक रेस और लगाते हैं, फिर देखते हैं कौन जीतता है, उसने ललकारने वाले अंदाज में कहा था। अबे जा बुज़दिल इंसान, हार कर बिलबिला रहा है। इतना ही मर्द का बच्चा है तो अपनी हार तस्लीम कर। एक गाड़ी के लिए मर रहा है। मुजम्मिल ने इस्तेहज़ाई अंदाज में कहकहा लगाया था, जबकि अब बाकी सब जोर से हंसे थे। चुप, वरना जान से मार दूंगा। वही एकदम चिंघाड़ा। शारिक देख, हल्का हो जा। मैं तेरी कार की चाबी मुजम्मिल के हवाले कराऊं कि ये जीतने के बाद अब इसकी मिल्कियत है। मैनेजमेंट के बंदे की आवाज़ पर वो खून के घूंट भर कर रह गया था। हाँ हाँ हामिद भाई, लगता है आपके शेर शेर से हार हजम नहीं हो रही। हाँ हाँ हामिद भाई, लगता है आपके शेर से हार हजम नहीं हो रही। मुजम्मिल की आवाज़ पर एक बार फिर सबका कहकहा बुलंद हुआ था, जबकि वो 2 कदम नज़दीक आया। जितना मुस्कुराना है मुस्कुरा ले, क्योंकि अब तेरे रोने के दिन शुरू होने जा रहे हैं। वो दुरुस्तगी से चिंगाड़ा। अबे जा कमीने इंसान। उसने सीने पर दोनों हाथ रखकर परे धकेला था, साथ ही चाबी उंगली पर घुमाता उसकी फेवरेट कार की ड्राइविंग सीट संभालता जन से गाड़ी भगा ले गया था। हम बने ही थे तबाह होने के लिए। तेरा मिलना तो महज एक बहाना था जो ने लिया। ढलता सूरज अपनी किरणें सिमट रहा था। वो रूम विंडो के पास फ्लोर कुशन के से टेक लगाए बैठी गहरी सोचों में गोतजन हाथ में किताब थामे यकटक डूबते सूरज को तक रही थी, जबकि समातों से किसी की आवाज़ टकराई थी, जिसने सोचों में खलल डालने का काम किया था। समरा बीबी। वो एकदम चौंकी थी, फिर गहरी सी आंखें मूंद कर खुद को तसल्ली कराई। जी। वो धीमी सी आवाज़ में सवालिया गोया हुई। रुख पलट कर तिरछी निगाह से सामने खड़ी शकूरन बी को देखा था। सर ने आपको नीचे बुलाया है। उसने गहरी सांस भरी। आप चले, मैं आती हूँ, वो जवाब देती दुपट्टा दुरुस्त करती फौरन से बेशतर उठ खड़ी हुई थी, और अब उसका रुख नीचे की जानिब था, जहाँ उसका बाप उसका मुंतजिर था। किताबी चेहरा, गंदुमी रंगत, बड़ी बड़ी गहरी सियाह आंखें, मगरूर नाक, कमान की तरह बने आईब्रो, भरे भरे से रुखसार और सारी शाम की उदासी समेटी आंखों पर सजदे रेख घनी पलके, शोल्डर कट सिल्की बालों के चेहरे पर आती लटों को हाथ की मदद से पीछे करती वह धीरे धीरे कदम उठाती नीचे की सिमत कदम बढ़ा रही थी। जी बाबा, आपने मुझे बुलाया? उन्होंने धीमे लहजे में सवालिया अंदाज में पूछा था, जो लाउंज में मौजूद ग्लास विंडो से बाहर के मनाजिर पर नजर जमाए खड़े सिगार फूंक रहे थे। बेटी की धीमी सी आवाज़ पर चौंक गए थे, जबकि बेगम ने जरा नखुत से उसकी जानिब देखा था। उसकी जानिब पलटते उन्होंने इनकार भरा। उसकी शक्ल देखते ही उन्हें अपनी बेवफा बीवी की याद सताने लगती थी, जो मुश्किल वक्त में 2 बच्चों समेत उन्हें तनहा कर गई थी। वो बिल्कुल अपनी माँ का अक्स थी। आपने अपनी मॉम से बदतमीजी की थी? इस बार वो सख्ती से बोले तो समरा के लबों पर कुफ्ल पड़ा था। बस रहने भी दे जिब्रान, मैंने कहा भी था बच्ची है, इसमें इतना सीन क्रिएट करने वाली कोई बात नहीं है। अपनी उम्र से कम नजर आने वाली फरनाज ने उनके नज़दीक आकर नज़ाकत से कहा था। पहले तो आपने डैडी से मेरी शिकायत लगा दी, अब क्यों अच्छी बनने का ड्रामा करी हैं? वो बगैर लिहाज किए गुस्से से फुनकारी थी। समरा, ये किस अंदाज में बात कर रही हो तुम अपनी माँ से? वो दुरुस्तगी से चिंगाड़े। बस जिब्रान, क्या हो गया है? जवान बेटी है। उनके कंधे पर हाथ धरते उन्होंने नज़ाकत से कहा था। इसको बेटी होने का लिहाज है। जब से हमने इस लड़के से रिश्ते से इनकार किया है, ये तो बिल्कुल ही पागल होकर रह गई है। उन्होंने बाप होकर उसके जख्मों पर नमक छिड़कने का काम किया था। पलके झपक कर बमुश्किल आंसू जब्त किए थे। सही कह रही हैं, इतनी प्यारी बच्ची थी हमारी। सही कह रहे हैं, इतनी प्यारी बच्ची थी हमारी। पता नहीं क्या जादू किया है उस बदबख्त ने इस पर।
उन्होंने ज़रा अफ़सोस भरे लहजे में कहा था। वो खामोशी से सफ़ेद चमचमाते टाइल्स को घूरती, लब दाँतों तले दबा गई। बाप की इज़्ज़त तो पहले ही खाक में मिला दी, अब पता नहीं क्या चाहती है। हर वक्त घर में मज़लूमियत की तस्वीर बनी घूमती है, जैसे पता नहीं कौन सा ज़ुल्म का पहाड़ तोड़ दिया हो हमने इस पर। इस बार वो लहजे में शदीद नागवारी से मुकर बोले थे, जबकि वो अब भी खामोश रही। अब जाओ, खड़ी-खड़ी शक्ल क्या तक रही हो? बाप का ब्लड प्रेशर हाई कराकर ही सुकून मिलता है तुम्हें। बिल्कुल अपनी माँ पर कहिए। फरनाज़ ने नागवारी से कहते जिब्रान के सीने पे हाथ रखते ठंडा करना चाहा, जो बाकायदा हाँफने लगे थे। इस बार समरा की आंख से एक आंसू टूटकर गालों पर फिसल गया था और वो रुख पलटकर भागते कदमों से सीढ़ियाँ चढ़ने लगी थी कि जब एक दिलकश और मासूम सी आवाज़ उसकी समातों से टकराई थी। सरप्राइज़! उसकी सुतीली छोटी बहन कस्बा थी, जो माँ बाप की लाडली और इंतहा की खूबसूरत लड़की थी। ओह माय डॉटर, व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज! उन्होंने आगे बढ़कर बेटी को सीने से लगाया था, जो आज पूरे एक माह बाद पाकिस्तान टूर से वापस लौटी थी। आपको मेरा सरप्राइज अच्छा लगा? वो गुलाबी गुड़ियों जैसी खूबसूरत और नाजुक थी, झील जैसी आंखें इश्तियाक से बड़ी किए वो मज़े से सवार कर रही थी, जबकि वो दोनों ही उसे प्यार करने में मसरूफ़ थे। समरा को अपना आप बहुत बेमोल और गैर ज़रूरी लगा था। बहुत सरप्राइज़ हो और वो भी हमारी बेटी का, तो भला किसे पसंद आएगा। उन्होंने मोहब्बत से उसका माथा चूमा था। सीढ़ियों पर खड़ी ये मंजर देखती समरा की आंखें धुंधला गई थी। जब वो मज़ीद इस मंजर की ताब ना ला सकी, तो भागती हुई सीढ़ियाँ चढ़ गई थी। अलवी हाउस में जिब्रान साहब अपनी 3 औलादों और शरीक हयात के साथ रिहाइश पजीर थे। शारिक और समरा उनकी पहली बीवी से थे, जो लेदगी के बाद किसी दूसरे मुल्क जा बसी थी। जबकि कस्बा जिब्रान साहब और फरनाज की सबसे छोटी और इकलौती बेटी थी, जो समरा और शारिक से उम्र में काफ़ी छोटी थी। शारिक के लिए तो उन्होंने दो बहनें भी शारिक के लिए तो इसकी दो बहनें बराबर थी, मगर बाप के लिए बड़ी के लिए दिल में हमेशा से तंग जगह 5 साल कबल हुए वाक़े के बाद मज़ीद तंग हो गई थी। ये इस वक्त की बात है जब समरा ने अपनी पसंद का इजहार किया था। यूनिवर्सिटी के ज़माने में वो जिस कंपनी के साथ इंटर्नशिप कर रही थी, वहाँ के सीईओ ने उसे प्रपोज किया था और फिर बाकायदा तौर पर उसका रिश्ता लेकर आया था। मगर फिर मालूम हुआ कि वो उसकी सौतेली माँ के कोई दूर के जानने वाले थे, जिनके ख़ानदान से उनका मासी में कोई जायदाद का तनाज़ा रहा था। फिर ये कैसे मुमकिन था कि उसकी सो कॉल्ड माँ उसकी मर्जी चलाने देती? वो तो वैसे ही इससे बला वजह खार खाती थी, जबकि शारिक पर वो हमेशा भारी कुर्बान रहती थी। यही वजह थी कि घर में सबको समरा ही गलत लगती थी, जबकि अब वो सबकी बर्दाश्त करते करते ज़रा बागी हो गई थी। मुस्तफ़ा पैलेस में इस वक्त अफरा तफरी का आलम था। आज मुस्तफ़ा पूरे 5 साल बाद पाकिस्तान वापस लौट रहा था। वो गुज़िश्ता 5 साल के अरसे में इनसे 2 बार मिलने दुबई तक ज़रूर आया था, मगर पाकिस्तान वो आज लौट रहा था। जुनैरा बेगम तो बेटी की वापसी पर खुशी से फूलें ही नहीं समा रही थी, मगर घर में सबकी दौड़ें लगी हुई थी। जुनैरा बेगम और वजदान मुस्तफ़ा के दो ही बेटे थे, बड़ा बेटा अहद मुस्तफ़ा और छोटा बेटा मुज़म्मिल वजदान मुस्तफ़ा। 10 साल कबल शौहर के गुजर जाने के बाद उनकी कुल कायनात उनके दोनों बेटे ही थे, जिनमें उनकी जान बसती थी। बड़ा बेटा 5 साल कबल ऑस्ट्रेलिया जा बसा था, जबकि छोटा था, जो यूनिवर्सिटी ख़त्म होने के बाद माँ के पास ही था। आज सालों बाद उनका बेटा अपना बिजनेस वाइंड अप करता वापस आ रहा था। भला इससे ज़्यादा अच्छी और क्या बात हो सकती थी? मामा, ये समरा कहाँ गायब है? मैं जब से आई हूँ एक भी बार मुझसे मिलने नहीं आई। कस्बा ने बहन की गैर मौजूदगी महसूस कर पूछा। वो सब इस वक्त खाने की मेज़ पर मौजूद थे। अपने रूम में है, पता तो है तुम्हें। इसका हर वक्त किसी न किसी बात पर मुंह बना ही रहता है। उन्होंने ज़रा नागवारी से कहा। शाइस्ता, शाइस्ता, उसने मुलाजमा को आवाज़ दी, जबकि जिब्रान लाताल्लुकी का मुजाहरा करते खाने में मगन थे। शारिक आज भी अभी तक घर नहीं लौटा था। जी बीबी, वो बोतल की जिनकी मानिंद गायब हुई थी। समरा बीबी को बुलाकर लाओ। वो आप ही बोलने का तकल्लुफ़ हरगिज़ नहीं करती थी। वो बीबी, बड़ी बीबी ने कहा है कि इनके सर में दर्द है, इसलिए इन्हें कोई डिस्टर्ब न करे। मुलाज़िमा ने सर झुकाकर उसका पैगाम दिया। अच्छा जाओ तुम। उसने उसे चलता किया, जो सर हिलाती मुद्दत सी कुछ कदम दूर हाथ बांधकर खड़ी हो गई थी। बाबा, आज कुछ हुआ था क्या घर में? उसने माँ के बजाय बाप को मुखातिब किया। कुछ नहीं हुआ कस्बा, तुम अपना खाना खाओ बेटा। फरनाज ने बेटी को पास रखा। मगर मामा, उसने बाप को खामोशी से रगबत से खाना खाता देख कुछ नासमझी से कहना चाहा। बस बच्चे, खामोश हो जाओ। इस बार वो सर झटकती खामोश हो गई, जबकि खाना बहुत खामोशी से खाया गया था। यार बस, मैं अब निकलूंगा। आज भाई वापस आ रहे हैं, इनके लौटने से कबल मुझे घर पहुंचना है। मुजम्मिल, जो शाम से ट्रैक पर ही मौजूद था, अब घड़ी में रात के 8 बजते देख बोला। चल ठीक है, वैसे मैं सोच रहा था कि शारिक की गाड़ी पे एक चक्कर लगा लिया जाए। बहुत मज़ा आएगा यार, उसके दोस्त ने उकसाया।
ہاں ہاں ضرور، کیوں نہیں، مگر آج نہیں پھر کبھی، ابھی کس گھر کے لیے نکل رہا ہوں، ویسے بھی اب گاڑی تو ہماری ہی ہے، اس نے نرم لہجے میں کہا۔ اچھا چل ٹھیک ہے، پھر تو نکل، ہم بھی چلتے ہیں۔ وہ زن سے گاڑی بھگا لے گیا تھا۔ 6 فٹ قد، کثرتی وجود، توانا سینہ، گہری سہین آنکھیں، اٹھی ہوئی مغرور ناک، سنجیدہ وجیہہ جازم نظر چہرہ، پولو کے ٹراؤزر ٹی شرٹ میں ملبوس، وہ ڈرائیور کی ہمراہی میں سیدھا ایئرپورٹ سے مصطفیٰ پیلس پہنچا تھا، جہاں سناٹے میں ڈوبے گھر میں زنیرہ بیگم کی نم آنکھوں نے اس کا استقبال کیا تھا۔ میرا بچہ، اتنے سالوں میں تمہیں ماں کی ذرا بھی یاد نہیں آئی؟ ایک بار بھی نہیں سوچا کہ وہ تمہاری بیوہ ماں تمہاری کمی کس حد تک محسوس کرتی ہے؟ وہ کتنی ہی دیر سے مصطفیٰ کو سینے سے لگائے بیٹھی تھی، جو ماں کا ماتھا چومتا بہرا انہیں خاموش کرا چکا تھا، مگر آنسو تھے کہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ اب تو میں واپس آ گیا ہوں نا ممی، پلیز خاموش ہو جائیں۔ وہ انہیں چپ کراتا صوفے پر بیٹھا تھا۔ ایسی بھی کوئی سزا سناتا ہے اپنی ماں کو؟ انہوں نے دوپٹے سے آنسو پوچھتے ایک بار پھر شکوہ کیا تھا۔ اچھا بس اب پلیز معاف کر دیں۔ اس کے ہاتھ تھام کر لبوں سے لگا گئی تھی۔ ویسے یہ آپ کا لاڈلا کہاں ہے؟ اتنی رات ہو رہی ہے، ابھی بھی گھر سے باہر ہے؟ میری واپسی کا سن کر بھی جلدی گھر آنے کی زحمت نہیں کی لاڈلے نے؟ اس نے ذرا خفگی سے استفسار کیا۔ تمہارے بھائی کو کار ریسنگ کا شوق چڑھا ہوا ہے کچھ سالوں سے، بس اسی چکر میں رات دیر تک باہر رہتا ہے۔ میں تو سمجھا سمجھا کر تھک چکی ہوں۔ اب تم واپس آ گئے ہو نا، اب تم خود ہی سنبھالنا سب۔ انہوں نے ذرا تعسفی انداز میں کہا تو وہ لب بھیج گیا۔ آپ فکر نہ کریں، اب میں واپس آ گیا ہوں نا، سب سنبھال لوں گا۔ وہ بیٹے کی تسلی کرانے پر دھیرے سے مسکرائیں۔ میڈم آپ کے لیے فون ہے۔ وہ دونوں ماں بیٹا ابھی باتوں میں ہی مگن تھے کہ ملازمہ زنیرہ کا موبائل اٹھائے قریب چلی آئی تھی۔ لاؤ مجھے دو۔ انہوں نے موبائل لے کر کان سے لگایا تھا۔ ہیلو جی، کون بات کر رہا ہے؟ جی میں مزمل کی والدہ بات کر رہی ہوں۔ مصطفیٰ نے ناسمجھی سے ماں کی جانب دیکھا، جن کے چہرے پہ ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ ماں کیا ہوا؟ اس نے ماں کو سکتے میں دیکھ موبائل لے کر کان سے لگایا، جبکہ دوسری جانب سے جو خبر سنائی گئی تھی وہ اس کے پاؤں تلے زمین کھینچ گئی تھی، جبکہ زنیرہ بیگم لہرا کر اس کے بازوؤں میں جھول گئی تھی۔ ماما ماما کیا ہو گیا آپ کو؟ شفیق شفیق جلدی سے گاڑی نکالو۔ دوسری جانب سے ملنے والی خبر نے اس کے حواس تک جھنجھوڑ کے رکھ دیے تھے، مگر فی الحال ماں کی غیر ہوتی حالت نے اس کے ہاتھ پاؤں پھلا دیے تھے۔ مزمل اس وقت تیز رفتاری سے گانا گنگناتا فل مستی میں جھومتا ہوا اپنے گھر کے راستے کی جانب گامزن تھا، جب اسے محسوس ہوا کہ کوئی گاڑی اس کے تعاقب میں آ رہی تھی۔ شاید مرر سے غور کیا تو اسے اندازہ ہوا یہ شارق کی گاڑی تھی، جو بہت اسپیڈ سے اس کی جانب آ رہی تھی۔ وہ فوری الرٹ ہوا اور گاڑی کی اسپیڈ بڑھا دی تھی، جبکہ وہ بھی اسپیڈ بڑھا چکا تھا۔ سنسان سڑکوں پر ان دونوں کی گاڑیاں ہوا کی سی رفتار سے دوڑ رہی تھیں۔ اب اسے کون سا دورہ پڑ گیا ہے؟ وہ گاڑی بھگاتا سنسان گلیوں میں گھس گیا تھا، ساتھ ہی گاڑی گول گول گھماتے سڑک کے کنارے لگائی تھی۔ کیا مسئلہ ہے بھائی تیرے ساتھ؟ میرا پیچھا کیوں کر رہا ہے؟ ان دونوں کی ہی گاڑیاں آمنے سامنے لگی ہوئی تھیں، جبھی مزمل نے گاڑی سے باہر آتے سوال کیا۔ کیا ایک پاؤں ابھی بھی گاڑی میں ہی تھا؟ ابھی بتاتا ہوں کیا مسئلہ ہے میرے ساتھ۔ اس نے یکدم ہی ڈیش بورڈ پر پڑی اپنی گن نکال کر اس پر تان لی تھی۔ مزمل نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا۔ یہ کیا کر رہا ہے شارق؟ اب اگر تو ریس ہار گیا تو اپنی ہار اس طرح نکالے گا؟ مزمل تیش سے چیخا تھا۔ بہت غرور ہے نا تیرے اندر، بہت اچھل رہا تھا تو شارق الوی کو ہرا کر۔ تیری یہ اکڑ تو آج میں نکالوں گا۔ اس نے ایک لمحے میں آؤ دیکھا تھا نہ تاؤ، اور 4 گولیوں سے مزمل کے سینے میں اتار دی تھی۔ وہ یکدم ہی لہرا کر زمین بوس ہوا تھا۔ رات کی پرسکون فضا میں ارتعاش برپا کرتی گولیوں کی آواز نے ارد گرد میں آباد سوسائٹی میں ہلچل سی مچا دی تھی، جبکہ وہ اب حواس باختہ سا جلدی سے گاڑی میں بیٹھتا زن سے کار بھگا لے گیا تھا، جبکہ آخری سانسیں بھرتے مزمل کی آنکھوں کے سامنے اپنی ماں کا روتا بلکتا چہرہ گھوم گیا تھا۔ کہاں ہے میرا بھائی؟ کیا ہوا اسے؟ انسپکٹر کچھ بولتے کیوں نہیں ہو؟ احد مطلوبہ ہاسپٹل میں پہنچتے ہی وہاں موجود پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں پر چلایا تھا، جبکہ زنیرہ بیگم اب تک بے ہوش دوسرے روم میں تھی۔ احد صاحب، ایس ایچ او نے آگے بڑھ کر اسے تسلی دینی چاہیے۔ میرا بھائی کیسا ہے؟ کہاں ہے وہ؟ اس کی دہاڑ سے اسپتال کے در و دیوار تک ہلا دیے تھے۔ احد صاحب ریلیکس، اس نے ٹھنڈا کرنا چاہا تھا۔ کیسا ریلیکس کروں؟ تم مجھے میرے بھائی کے بارے میں بتا کیوں نہیں رہے ہو؟ جبھی آئی سی یو سے ڈاکٹرز باہر آئے تھے۔ آئی ایم ریئلی سوری مسٹر احد، گولیاں دل کے بے حد نزدیک لگی تھیں۔ ہم نے ہر ممکن کوشش کی تھی کہ انہیں بچانے کی، مگر جو اللہ کی مرضی۔ ڈاکٹر کے اس قدر سخت لفظوں پر احد کو لگا وہ دوسرا سانس نہیں لے سکے گا۔ وہ 6 فٹ کا لمبا چوڑا مرد ایک دم لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے ہوا۔ احد صاحب سنبھالیں خود کو۔ ایس ایچ او نے اسے پکڑ کر کرسی پر بٹھایا تھا، جو پتھر کا ہو گیا تھا۔ اس کا لاڈلا چھوٹا بھائی یوں اسے تنہا چھوڑ گیا تھا، وہ چاہ کر بھی یقین نہیں کر پا رہا تھا۔ گویا سوچنے سمجھنے کی تمام تر صلاحیتیں مفلوج ہو کر رہ گئی تھیں۔ میرا بھائی، ماں؟ لبوں نے بے آواز سرگوشی کی تھی۔ آنکھ سے کتنے ہی آنسو ٹوٹ کر گالوں پر پھسلے تھے، اور پھر وہ دیوانہ وار آئی سی یو کی جانب بھاگا تھا، جہاں اس کا معصوم بھائی ایک پل میں اسے چھوڑ کر چلا گیا تھا۔
بابا مجھے ابھی اور اسی وقت دبئی جانا ہے، پلیز کسی سے بھی کہہ کر میری اگلے 1 گھنٹے کی دبئی کی سیٹ بک کرائیں۔ وہ حواس باختہ سا گھر میں داخل ہوتا سیدھا باپ کے کمرے میں آیا تھا۔ ہوا کیا ہے، کچھ بتاؤ گے؟ وہ سوال یہ گویا ہوئے جس کا چہرہ پسینے سے شرابور تھا۔ بابا مجھ سے قتل ہو گیا ہے۔ بمشکل لبوں سے لفظ آزاد ہوئے تھے۔ کیا بکواس کرے ہو ڈیمٹ، وہ بآواز بلند دہاڑے۔ بابا پلیز میری دبئی کی سیٹ کنفرم کرائیں فوراً، ورنہ پولیس مجھے لے جائے گی۔ وہ اپنا غصہ اتار تو آیا تھا مگر اب خوف سے جان جا رہی تھی۔ یہ کیا کر آئے ہو بے وقوف لڑکے، کہا بھی ہے کہ اپنے غصے پہ قابو رکھا کرو۔ وہ شدت سے چنگھاڑے تھے۔ آئی ایم ریئلی سوری بابا، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ وہ لب دانتوں تلے دبا گیا۔ ایسے کیسے غلطی ہو گئی تم سے؟ ہاں، قتل بھی کوئی غلطی سے ہوتا ہے؟ انہیں سمجھ نہ آیا وگرنہ وہ اپنے بیٹے کو کچھ کر ڈالتے۔ بابا پلیز میرے پاس وقت برباد کرنے کا ٹائم نہیں ہے، آپ پلیز جلد از جلد مجھے یہاں سے نکلوائیں۔ اپنے کسی دوست کو کال ملائیں، مجھے پاکستان سے نکلنا ہے ابھی اور اسی وقت۔ وہ بھاگتے قدموں سے اپنے کمرے کی جانب بھاگا تھا تاکہ اپنا پاسپورٹ وغیرہ نکال سکے۔ یا میرے اللہ، یہ کیسی اولاد دے دی تو نے مجھے۔ وہ اپنا سر تھام گئے تھے اور جلدی سے اپنے اثر و رسوخ والے دوستوں کو نمبر لگایا تھا۔ کہاں گھسے چلے آ رہے ہیں آپ لوگ؟ وہ ایس ایس پی کو گھر میں پوری نفری کے ساتھ گھر میں گھستا دیکھ کڑک تار سوالیہ آواز میں گرائے۔ السلام علیکم جبران صاحب، آپ کو اب تک تو خبر لگ چکی ہوگی کہ آپ کے بیٹے نے قتل کیا ہے۔ وہ اب باقی نفری کو بھی وہیں ٹھہرنے کا اشارہ کرتے ان کے نزدیک آئے تھے۔ میرا بیٹا بے قصور ہے، وہ ایک دم چنگاڑے۔ اگر آپ کا بیٹا بے قصور ہے تو اسے سامنے بلائیں، پولیس اپنی تفتیش خود کرے گی۔ اگر آپ کا بیٹا بے قصور ہوا تو آپ کو واپس مل جائے گا۔ بے فکر رہیں۔ جبران صاحب غصے سے پاگل ہو رہے تھے۔ اب وہاں سمرا اور فرناز بھی چلی آئی تھیں۔ کیا ہوا بابا، اتنا شور کس بات کا ہے؟ قصبہ نے ایک نظر پولیس کو دیکھ استفساریہ انداز میں پوچھا۔ میڈم، آپ کے بھائی نے وجدان مصطفیٰ کے چھوٹے بیٹے مزمل مصطفیٰ کا قتل کیا ہے۔ وہ شہر کی ایک معروف بزنس شخصیت تھے، تو بھلا لوگ ان کے نام سے کیسے نہ واقف ہوتے؟ واٹ؟ یہ بات کیا بکواس کریں؟ سب سے پہلے سمرا کو ہوش آیا تھا۔ جبران صاحب اپنے بیٹے کو بلائے، وہ مزید بولے، جبکہ شارق جو وہاں سے بھاگنے کی پلاننگ میں تھا گھر میں پولیس کو دیکھ الٹے قدموں بھاگا تھا۔ پکڑو اسے، پولیس اہلکار نے گھر میں ہی چاروں جانب سے گھیر لیا تھا۔ بابا، وہ خود کو چاروں طرف سے گھرا محسوس کر کشمکش میں گھرا کود کر دوسری جانب سے بھاگنے کو پر توڑنے لگا۔ جبھی دور کر ایس پی نے اس کی ٹانگ کا نشانہ لیا تھا اور فائر کھول دیا تھا۔ شارق! یا میرے اللہ! ایک ساتھ کتنی خوفزدہ آوازیں بلند ہوئی تھیں۔ یہ کیا کر رہے ہیں ایس پی صاحب؟ قسمت اچھی تھی کہ نشانہ چوک گیا تھا، مگر اب وہ زمین پر گرتا مکمل طور پر پولیس کی حراست میں تھا۔ شکر کریں جبران صاحب کہ ہم آپ کا لحاظ کر رہے ہیں، وگرنہ اس سے بہترین طریقے سے کارروائی بھی کرنا چاہتے۔ ایس پی کے کاردار لہجے پہ وہ لب بھیج گئے۔ چلو یہاں سے۔ وہ شارق کو ہتھکڑیاں لگاتے وہاں سے نکل آئے تھے، جبکہ سمرا اور قصبہ بری طریقے سے رونے لگی تھیں۔ جبران صاحب کچھ کریں، وہ ہمارے شارق کو اپنے ساتھ لے گئے۔ فرناز نے حواس باختہ سے جبران کو جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ تمہارے بیٹے کی حرکتیں ہی ایسی ہیں، کون کیا کر سکتا ہے بھلا؟ وہ نخوت سے سر جھٹکتے خود بھی پولیس اسٹیشن جانے کے لیے نکلے تھے تاکہ معاملے کی تہہ تک پہنچا جا سکے۔ آسٹریلیا کے شہر میلبورن میں ایک اور سنہری شام اتر آئی تھی، جبکہ وہ اپنے روم میں موجود عریشہ گلاس ونڈو کے پار مناظر پہ نظر جمائے کھڑی پرسکون سانسیں بھر رہی تھی۔ جبھی کھڑکی کے آواز پہ وہ چوکی ضرور تھی، مگر پلٹ کر دیکھنے کی زحمت ابھی بھی نہیں کی گئی تھی۔ تم آخر چاہتی کیا ہو ہنی؟ تمہارا باپ تمہیں چھوڑ کر اس دنیا سے چلا گیا، اور کون سی سزا دینا چاہتی ہو مجھے؟ وہ حد سے زیادہ رنجیدگی کے عالم میں گویا ہوئی تھی۔ مام پلیز، وہ ناگوار لہجے میں چکھاڑی۔ کیا پلیز؟ مسئلہ کیا ہے آخر تمہارے ساتھ؟ تم کیوں پاکستان واپس جانا چاہتی ہو؟ وہ اس بار غصے سے بولی۔ آپ کو یہاں اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ رہنا ہے تو شوق سے رہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں، مگر میں پاکستان واپس جانا چاہتی ہوں۔ از دیٹ کلیئر؟ اس نے پھاڑ کھاتے لہجے میں کہتے ماں کو باز رکھا تھا۔ اوکے ایز یو وش۔ وہ کندھے اچکا گئی۔ سال پہلے ان کا شوہر اس دنیا سے گیا تھا، جب سے انہوں نے اپنے شوہر کی اس بیٹی کو اپنی بیٹی کی طرح پالا تھا، مگر اگر وہ منمانی کرنا چاہتی تھی تو وہ فورس نہیں کر سکتی تھی۔ میری 1 ہفتے بعد کی فلائٹ ہے، اس نے مزید آگاہ کیا۔ اوکے فائن، وہ اتنا بول کر کمرے سے باہر نکل گئی، جبکہ وہ کھڑکی کھولتی باہر کے پرسکون فضا میں سانس لے رہی تھی۔ مصطفیٰ، میرا مزمل مجھے لا دو، میں نہیں جانتی، مجھے میرا بیٹا واپس چاہیے۔ مزمل کو اس دنیا سے گئے 15 دن ہونے کو آ گئے تھے، اور شارق جب سے ہی جیل میں تھا۔ اس کے خلاف قانونی کارروائی شروع ہو چکی تھی۔ ماں حوصلہ رکھیں، آپ اس طرح کریں گی تو مزمل کو تکلیف ہوگی۔ خود پر ضبط کے کڑے پہرے بٹھائے وہ ماں کو دلاسا دینے لگا، جو مسلسل روئے جا رہی تھی۔ وہ آج آفس جانے کا ارادہ رکھتا تھا،
मगर जाने से कबल वो माँ से मिलने उनके रूम में आया था, जबकि वो बेटे को देख एक बार फिर छोटे की याद में बिखर सी गई थी। नहीं, मुझे सब्र नहीं आता मुस्तफ़ा, बस कुछ भी करो मगर मुझे मेरा बेटा वापस चाहिए, उन्होंने ज़रा ज़िद्दी लहजे में कहा। ओके ओके रिलैक्स, अभी आप ये मेडिसिन लें, थोड़ा आराम करें, मुज़म्मिल हमारे पास आ जाएगा। उनकी हालत के पेश नज़र उन्हें नींद की गोलियाँ खिलाता वो बिस्तर पर लेटा था, इन पर चादर बराबर करता रूम से निकल आया था। अरबाज काला, आप प्लीज़ माँ का ध्यान रखेगा, मैं कुछ देर में ऑफिस से वापस आ जाऊँगा, जब तक मम्मा आपकी जिम्मेदारी है। वो ज़रा मसरूफ़ लहजे में बोला था। ठीक है मुस्तफ़ा बाबा। अलमास बेगम उनकी काफ़ी पुरानी और ख़ानदानी मुलाजिमा थी। मुज़म्मिल और राहत की परवरिश उन्हीं के हाथों में हुई थी। मुस्तफ़ा हिदायत जारी करता घर से निकल आया था, जबकि वो कामों में जुट गई थी। जिब्रान, आप कुछ करते क्यों नहीं हैं? क्या फ़ायदा इतनी मालो दौलत का जब हम हमारे बेटे को नहीं बचा सकते? वो दुरुस्त लहजे में चिंगाड़ी थी, जबकि वो माथा मसलते परेशान दिखाई दे रहे थे। अदालत से तारीख पर तारीख तो मिल रही थी, मगर वो ज़मानत कराने में फिर भी कामयाब नहीं हो रहे थे। मैंने बात की है वकील से, वो आज शाम जाएगा मुस्तफ़ा हाउस उनसे खून बहा की बात करने। उन्होंने पेशानी मसली थी, जबकि समरा बिल्कुल खामोश खड़ी थी। इसकी तो वैसे ही हमसे पुरानी दुश्मनी है इस लड़की की। उन्होंने नागवारी से समरा को देखा जो खामोश रही। बस चुप हो जाओ फरनास, अभी मैं बहुत टेंशन में हूँ। अगर वो खून बहा के नहीं मान गए तो हमें बदले में बिजनेस के 51% शेयर्स के साथ साथ शायद ये घर भी छोड़ना पड़े। बेटा बहुत अजीज था, मगर ये मालो दौलत भी तो बहुत मेहनत से बनाया था। क्या? मगर इतना सब देने की क्या ज़रूरत है? इस बार उनके माथे पर बल नमुदा रहे तो जाहिर सी बात है। तुम्हें क्या लगता है वो बिजनेस टाइकून हाथ मुस्तफ़ा के चंद करोड़ में राजी हो जाएगा? खामोशी अख्तियार कर गई। शाम का वक्त था। मुस्तफ़ा हाउस के शाहाना तर्ज के बने ड्राइंग रूम में मौजूद वकील साहब जिब्रान साहब का पैगाम लेकर हाजिर हुए थे। आप एक बार फिर सोच लें मुस्तफ़ा साहब, जिब्रान साहब अपने बेटे की जान के बदले खून बहा में मुँह मांगी कीमत अदा करने के लिए तैयार हैं। वकील ने उसके संजीदा चेहरे पर सोच की परछाइयाँ रकम देख एक बार फिर पावत कराया। जी क्या कहा आपने? इस बार मुस्तफ़ा कड़े तेवरों से उसकी जानी पलटा। यही कि आप खून बहा में जो चाहे डिमांड रख सकते हैं? वकील साहब ने अपने लफ्ज़ दोहराए थे। वकील साहब, मैं आपको जिब्रान साहब से दोगुनी रकम देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन क्या आप मुझे इस धन दौलत के बदले मेरा छोटा लाडला भाई वापस लाकर दे सकते हैं? अगर आप इस तरह कर सकते हैं तो मैं शारिक जिब्रान को माफ़ करके खून बहा करने के लिए तैयार हूँ। इस बार वकील साहब गड़बड़ाए। यह आप क्या बात कर रहे हैं मुस्तफ़ा साहब? भला ऐसे कैसे मुमकिन है? वो ज़रा खिसिया करे गए। जिस तरह आप इस दौलत के एवज़ मेरा भाई मुझसे वापस लाकर नहीं दे सकते, बिल्कुल इसी तरह मैं पैसे के बदले अपने भाई के कातिल को माफ़ नहीं कर सकता। समझे आप? वो एकदम गुस्से से चिंगाड़ा था। उसकी इस कदर सख्त आवाज़ पर घर में मौजूद तमाम गार्ड सीट ड्राइंग रूम में भागे चले आए थे, जबकि वकील एकदम अपनी जगह छोड़कर खड़ा हो गया था। बेहतर है कि आप यहाँ से तशरीफ़ ले जाएं, वो गुस्से से बोलता ड्राइंग रूम से निकल आया था। जारी है। तो जी डियर रीडर्स, कैसी लगी आपको किस नंबर 1 और 2? उम्मीद है कि आपको नॉवल का ये स्टार्ट पसंद आया होगा। अगर आपको नॉवल पसंद आया है, ये एपिसोड्स पसंद आई हैं, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार लाजमी कीजिएगा। जल्द मिलेंगे न्यू एपिसोड के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।